अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रिच डैड पुअर डैड बुक का नाम तो आपने सुना होगा और हो सकता है आप में से काफ़ी दोस्तों ने इसे पढ़ा भी हो। ये इन्वेस्टमेंट और पैसे की साइंस पर लिखी गई बेहतरीन किताबों में से एक है। मैं हूं बिलाल हसन और आज हम देखेंगे कामयाब, खुद मुख्तार और अमीर बनने की वो कौन सी नसीहतें थीं जिन्होंने रॉबर्ट की ज़िंदगी बदल दी। ये कहानी 1950 की दहाई की है जब 9 साल रॉबर्ट की और उनका दोस्त माइक बड़े ख्वाब देखने वाले बच्चे थे। वो बड़े होकर अमीर बनना चाहते थे लेकिन वो नहीं जानते थे कि ये कैसे होगा। एक दिन उन्होंने टूथपेस्ट ट्यूबर को पिघलाकर सिक्के यानी क्वींस बनाने की नाकाम कोशिश की। जब ये तरकीब काम ना आई तो उन्होंने अपने वालिदैन से मशवरा लेने का फैसला किया। रॉबर्ट के अपने वालिद जो बहुत तालीम याफ्ता लेकिन अमीर नहीं थे, उन्होंने उन्हें क्या मशवरा दिया। उन्होंने कहा कि स्कूल जाओ, मेहनत से पढ़ो और एक अच्छी नौकरी हासिल करो। रॉबर्ट के मुताबिक उनके अपने गरीब वालिद के मशवरे का मतलब था कि वो रैट रेस में शामिल हो, यानी एक ऐसी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएं जहां आप दूसरों के लिए काम करते हैं और ख़ुद के लिए कुछ ना बचा सकें। एक अच्छी नौकरी आपको नो डाउट गुर्बत से तो बचा लेती है लेकिन अमीर कभी नहीं होने देती। दूसरी तरफ माइक के वाले ने क्या मशवरा दिया। शुरू में तो कुछ खास नहीं, लेकिन उन्होंने रॉबर्ट से एक डील की। वो कहते थे कि मैं आपके पैसे के बारे में सब कुछ समझाऊंगा, लेकिन आपने मेरे लिए 10 सेंट फी घंटा की मामूली तनख्वाह पर काम करना है। रॉबर्ट ने ये शर्त मान ली, लेकिन चंद हफ्ते बाद जब उसे कम तनख्वाह पर काम करते हुए गुस्सा आया तो वो माइक के वालिद के पास गया और कहा, आपने मुझे धोखा दिया है। मैंने आपके लिए मेहनत की लेकिन आपने मुझे पैसे के बारे में अभी तक कुछ नहीं सिखाया। यही वो लम्हा था जब रॉबर्ट को पहला सबक मिला। माइक के वालिद ने मुस्कुरा कर कहा, जिंदगी अक्सर आप पर दबाव डालती है, लेकिन पैसों के लिए काम करना कभी आपको अमीर नहीं होने देता। ये पहला सबक था जो रॉबर्ट ने अपनी ज़िंदगी में सीखा, यानी अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते तो वो अमीर कैसे बनते हैं? क्या वो चोरी करते हैं या कोई लॉटरी जीतते हैं? पैसा बनाने के लिए एसेट्स बनाएं और उन्हें एसेट्स में इन्वेस्ट करें, रॉबर्ट के वालिद ने बताया। रॉबर्ट की ज़िंदगी में असासा और जिम्मेदारी जैसे अल्फाज का कोई मतलब नहीं था, लेकिन माइक के वालिद जो रॉबर्ट के लिए अमीर वालिद बने, उन्होंने उसे समझाया और उन दोनों बच्चों को अपने पास बिठाया। उन्होंने कहा कि अमीर लोग अहसास से खरीदते हैं जबकि गरीब और दरमियाने तबके के लोग जिम्मेदारियां खरीदते हैं, लेकिन उन्हें लगता है कि वो अहसास से खरीद रहे हैं। ये एक हैरान कौन हकीकत है जिसे ज़्यादातर लोग समझ नहीं पाते। अमीर वालिद ने मज़ीद वजाहत की, अहसासा वो चीज़ है जो आपकी जेब में पैसा डालता है और जिम्मेदारी वो चीज़ है जो आपकी जेब से पैसा निकालती है। ये फ़र्क बहुत है हमें। मिसाल के तौर पर एक घर को आम तौर पर असासा समझा जाता है, लेकिन अगर आपने उसे कर्ज पर ख़रीदा हुआ है तो ये दरअसल एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अमीर वालिद ने एक और फ़र्क समझाया जो गरीब, मिडिल क्लास और अमीर लोगों के दरमियान था। गरीब लोग अपनी आमदनी का सारा हिस्सा फौरी अखराजात पर खर्च करते हैं, जैसे किराया, खाने पीने का खर्च और टैक्स, जबकि मिडिल क्लास यानी दरमियाने तबके के लोग इन अखराजात के साथ जिम्मेदारियों जैसे मकान के कर्जे, तालीमी कर्जे और क्रेडिट कार्ड्स में उलझे रहते हैं। अमीर लोग अपनी तनख्वाह पर इन्हिसार नहीं करते। उनके असासे जैसे स्टॉक, बॉन्ड, जायदादें और कारोबार उनके लिए पैसा बनाता है। उनकी दौलत इस तरह बढ़ती रहती है क्योंकि वो अपनी आमदनी को मज़ीद असासों में लगा देते हैं। रॉबर्ट के गरीब वालिद ने उन्हें मशवरा दिया कि एक सिक्योर और अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी हासिल कर लें, लेकिन उनके अमीर वालिद जो माइक के वालिद थे, उन्होंने कहा कि आप उनकी बात ना मानें। 9 साल की उम्र में उन्होंने पहला छोटा कारोबार शुरू किया, जहाँ वो अपने दोस्त की बहन को पैसे देते थे ताकि वो दूसरे बच्चों को कॉमिक बुक्स किराए पर देना शुरू करे। इस तरह रॉबर्ट खुद काम बहुत कम करता था, लेकिन पैसे कमाना शुरू हो गया। जैसे जैसे वो बड़े हुए, रॉबर्ट ने बड़ी कंपनियों जैसे ज़ीरोक्स और स्टैंडर्ड ऑयल में नौकरी की, लेकिन उन्होंने हमेशा अपने अखराजात को कम रखा और अपनी आमदनी को असासों में लगाया। वो स्टॉक, बॉन्ड्स और जायदादों में सरमायाकारी करते थे। उनके असासे ऐसे थे जैसे उनके अपने मुलाजिम जो उनके लिए पैसे कमा रहे हों, चाहे वो सो भी रहे हों। जब रॉबर्ट स्कूल में थे तो उनकी पसंदीदा कहानियों में से एक रॉबिन हुड की कहानी थी। अभी इधर भी गरीब वालिद और अमीर वालिद की सोच में फ़र्क आ जाता है। गरीब वालिद के मुताबिक ये महज एक डाकू था, यानी एक चोर था, जबकि दूसरी तरफ अमीर वाले ने रॉबिन हुड की कहानी को एक ऐसी सोच का जिम्मेदार ठहराया जिसने एक गैर मुनसिफाना टैक्स के निज़ाम को जन्म दिया। रॉबिन हुड की तरह हुकूमत भी अमीरों से पैसे लेकर गरीबों को देने की कोशिश करती है,
لیکن حقیقت میں جیسا کہ امیر والد نے وضاحت کی، حکومت اس میں کامیاب نہیں ہوتی۔ ٹیکس کا اصل بوجھ تو درمیانی طبقے پر پڑتا ہے، نہ کہ امیروں پر۔ رابرٹ نے پوچھا، امیر لوگ ٹیکس سے بچنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ امیر لوگ نہایت ذہین ہوتے ہیں اور منفرد طریقے اپناتے ہیں تاکہ ٹیکس کے بوجھ سے بچ سکیں۔ ان میں سے ایک اہم طریقہ کارپوریشن کا ہے۔ کارپوریشن صرف بچ جانے والی رقم پر ٹیکس دیتی ہے، یعنی جو آپ خرچ نہیں کرتے صرف اس پر ٹیکس ہوتا ہے، جبکہ اس کے برعکس ایک عام فرد اپنی کمائی پر پہلے ٹیکس دیتا ہے اور پھر باقی تمام اخراجات دیتا ہے، پورے کرتا ہے۔ ٹیکس کے نظام اور قانونی نظام کی سمجھ حاصل کریں، یہی سمجھ امیروں کو ہمیشہ ایک قدم آگے رکھتی ہے۔ جب رابرٹ اور مائک بچے تھے تو امیر والے نے انہیں اپنے کاروباری معاملات کے اندرونی پہلوؤں میں بھی شامل کر دیا۔ انہوں نے دونوں لڑکوں کو مکمل آزادی دی کہ وہ ان کے بینکرز، وکلاء اور اکاؤنٹس کے ساتھ ملاقاتوں میں شریک ہوں اور کامیاب کاروبار کے اصولوں کو قریب سے سمجھیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ لڑکے جو کم عمر میں تھے، انہوں نے وہ سب کچھ سیکھنا شروع کر دیا اور بہت جلدی، زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ انہیں اپنے مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ کچھ مسائل ان کے ساتھ یہ تھے کہ رابرٹ اور مائک وہ مہارتیں سیکھ رہے تھے جو ان کی اسکول کی تعلیم سے بالکل مختلف تھی۔ اسکول میں کہیں بھی مالی خواندگی یعنی فائنینشیل لٹریسی کی بات نہیں ہوتی جس طرح آپ کے اور میرے اسکول میں ہوتی ہے۔ بچے نہ تو بچت کے اصول سیکھتے ہیں اور نہ ہی سرمایہ کاری کے علم حاصل کرتے ہیں۔ آپ کو بھی یاد ہوگا اسکول میں کبھی آپ نے کمپاؤنڈ انٹرسٹ کا نام سنا یا سرمایہ کاری کے بارے میں سنا ہو؟ کبھی بھی نہیں۔ رابرٹ کیوساکی کے مطابق یہ حقیقت تسلیم کرنا ضروری ہے کہ فائنینشیل لٹریسی یعنی مالیاتی تعلیم زندگی کا ایک اہم حصہ ہے۔ آپ کو خود کو مالیاتی طور پر تعلیم یافتہ بنانا ہوگا اور اپنی مالی حکمت عملی تیار کرنا ہوگا۔ جب رابرٹ کالج سے گریجویٹ ہوئے تو انہیں فوراً ایک مستحکم اور اچھی نوکری مل گئی۔ زیادہ تر لوگوں کے لیے یہ خواب کی تکمیل ہوتی ہے اور بالکل یہی ان کے غریب والد کا بھی خیال تھا۔ لیکن ہم پہلے ہی جانتے ہیں کہ غریب والد کے لیے ایک محفوظ کیریئر اور مسلسل محنت ہی دولت کا حصہ تھا، دولت کا واحد طریقہ تھا۔ لیکن امیر باپ کا نظریہ کچھ مختلف تھا، جس طرح رابرٹ کا بھی تھا۔ 6 مہینے بعد رابرٹ نے اپنی نوکری کو چھوڑ دیا اور میرین کور میں شمولیت اختیار کر لی۔ جب اس نے میرین کور میں شمولیت اختیار کری تو ان کے غریب والد حیران تھے، لیکن امیر والد نے اسے حوصلہ افزائی کی کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہاں یہ لیڈرشپ کی سکلز سیکھے۔ نہ تو وہ بے وقوفی کی ترغیب دے رہے تھے اور نہ ہی وہ غریب والد کی طرح سوچتے تھے۔ امیر باپ نے رابرٹ کی تعریف کی کیونکہ وہ جانتے تھے کہ رابرٹ کیا کر رہا ہے۔ رابرٹ کو مستقل تنخواہ کمانے کی کوشش نہیں کر رہا تھا، بلکہ وہ کچھ سیکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ ایسی نوکری تلاش کر رہا تھا جس میں اسے کچھ مفید سیکھنے کو ملے۔ جبکہ امیر باپ نے رابرٹ کو ہمیشہ سمجھایا تھا کہ زیادہ علم کم مہارت سے بہتر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رابرٹ سیکھنے کے لیے کام کر رہا تھا، صرف کمانے کے لیے نہیں۔ آخر کار پیسہ بنانا وہ کام تھا جس کے لیے اثاثے استعمال ہونے والے تھے۔ اس کے غریب والد اس بات کو نہیں سمجھ پائے۔ ان کے خیال میں رابرٹ کا یہ رویہ بالکل برعکس ہے جس سے لوگ دولت کماتے ہیں۔ وہ ایک پڑھے لکھے ذہین شخص تھے اور پی ایچ ڈی کی ڈگری رکھتے تھے۔ ان کی زندگی کا راستہ یہ سکھاتا تھا کہ دولت تک پہنچنے کا واحد طریقہ سکلز حاصل کرنا ہے اور ان سکلز میں مہارت حاصل کرنا ہے اور اچھی تعلیم حاصل کرنا ہے۔ تعلیمی دنیا میں جتنی اونچی پوسٹ آپ حاصل کرتے ہیں، آپ کا موضوع اتنا ہی محدود ہوتا چلا جاتا ہے۔ جیسے ڈاکٹر جب گریجویٹ ہوتے ہیں تو فوراً کسی خاص میدان میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جیسے آرتھوپیڈک۔ لیکن غریب والد کے لیے ایسا نہیں تھا۔ ان کی پی ایچ ڈی نے کبھی ان کی آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ نہیں کیا، جبکہ امیر باپ اس کے برعکس مختلف شعبے میں وسیع علم رکھنے والا شخص تھا، مگر انہوں نے 8ویں جماعت تک کی تعلیم مکمل کی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے رابرٹ اور مائک کو اپنی کاروباری سلطنت کے مختلف شعبوں میں وقت گزارنے کی ترغیب دی۔ ان دونوں نے ریستورانوں، تعمیراتی معاملات، سیلز اور مارکیٹنگ، اکاؤنٹس اور ریزرویشن میں کام کیا۔ ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ کسی ایک شعبے میں مہارت حاصل کریں، بلکہ یہ تھا کہ ان کے پاس اتنے مختلف قسم کے علم اور مہارتیں ہوں کہ وہ دولت بنا سکیں۔ دوستوں، رابرٹ کیوساکی کے مطابق دولت اور کامیابی کا راز کچھ سادہ لیکن طاقتور اصولوں میں چھپا ہوا ہے، جو انہوں نے اپنی زندگی کے 2 اہم کرداروں سے سیکھا، یعنی رچ ڈیڈ اور پور ڈیڈ۔
ان اصولوں نے نہ صرف ان کی سوچ بدلی بلکہ انہیں ایک کامیاب اور مالدار انسان بنایا۔ دوستوں، یہ تھی رابرٹ کیوساکی کے امیر بننے کی داستان۔ تو اگر آپ یہ سیکھنا چاہتے ہیں کہ کم وقت میں زیادہ کیسے سیکھیں، تو یہ رہی ہماری ویڈیو لرن لائک اے پرو۔ تھینک یو فار واچنگ۔